पाकिस्तान जिंदाबाद। बड़ा मुश्किल होता है जी जब हम मैट्रिक करते हैं तो हमें कह दिया जाता है कि बस इंटरमीडिएट कर लो उसके बाद सुकून हो जाएगा। हम इंटरमीडिएट करते हैं तो उसके बाद कहा जाता है यूनिवर्सिटी में चले जाओ, यूनिवर्सिटी में सुकून हो जाएगा। यूनिवर्सिटी में 4 साल लगाने के बाद बड़ा दर्दनाक होता है जब किसी को हम देखते हैं हाथ में डिग्री थामे जिस पर 4/4 यानी कि 4 CGPA भी होता है, उसके बावजूद हम देखते हैं कि स्टूडेंट्स जब बाकायदा तौर पर जवानी में दाखिल हो जाते हैं और घर वाले शादी का सोच रहे होते हैं कि बच्चे को आज जॉब मिल जाएगी, कल उसकी शादी हो जाएगी, लेकिन जॉब नहीं मिलती। क्यों नहीं मिलती? इसकी 2 रीजंस होती हैं। एक रीज़न तो जी पाकिस्तान के जो मौजूदा मौशी हालात हैं वो भी एक बड़ी वजह है, लेकिन जो दूसरी वजह होती है वो ये होती है कि हमने शायद वो डिग्री चूज नहीं की होती जो हमारे लिए बनी हुई होती है, जिसमें हमें होना चाहिए। तो बड़ा मुश्किल होता है कुछ स्टूडेंट्स को देखना जो कि MSc मास कम्युनिकेशन BS ऑनर्स इन मास कम्युनिकेशन करके आ चुके होते हैं, लेकिन उनको कंटेंट के हवाले से कुछ नहीं पता होता। उनको ये नहीं मालूम होता कि स्क्रीन के सामने बैठकर या स्क्रीन के पीछे काम कैसे कर रहे हैं। बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो कि डॉक्टरेट कर लेते हैं, बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो कि पुलिस सर्विसेज में चले जाते हैं, जो कि आर्मी में चले जाते हैं, जो कि बाहर चले जाते हैं, लेकिन बाद में उनको फील होता है कि भाई दिस वाज नॉट समथिंग जो मुझे करना चाहिए। तो सबसे बड़ा पाकिस्तान में जो मसला है स्टूडेंट्स के हवाले से वो है जी करियर काउंसलिंग का। ये नहीं बताया जाता कि भाई तुम्हारे लिए कौन सी फील्ड मौजूद है। तो पाकिस्तान में हम जब भी देखते हैं जी पाकिस्तान मीडिया, पाकिस्तानी पॉलिटिकल लीडरशिप, जब भी नौजवान के हवाले से बात होती है, यूथ के हवाले से बात होती है, स्टूडेंट्स के हवाले से बात होती है, तो एक वक्त का इंतजार किया जाता है। वो वक्त कौन सा होता है? वो वक्त होता है जी इंतखाबात का वक्त होता है, इलेक्शंस का। इलेक्शंस के दौरान स्टूडेंट्स के हवाले से बात होती है और कहा जाता है कि जी यूथ इस मुल्क का जो मुस्तकबिल है वो तय करेंगे, संवारेंगे। लेकिन जैसे ही पार्लियामेंट के तौर पर रसाई मुमकिन होती है, यूथ को भूल जाया जाता है। हम देखते हैं कि पाकिस्तानी मीडिया चैनल्स के किसी न्यूज़ बुलेटिन में, किसी हेडलाइन में, किसी अखबार की सुर्खी में नौजवानों के इश्यूज़ को डिस्कस नहीं किया जाता। तो हमने सोचा 7 से 8 साल हो चुके, पाकिस्तान के 5 से 6 बड़े मीडिया चैनल्स में काम भी कर लिया, अभी भी एसोसिएटेड तो हैं एक बड़े चैनल के साथ, लेकिन क्या ये काफ़ी है? हम देखें और शिकवा करें और शिकायत करें कि पाकिस्तानी मीडिया में पाकिस्तानी पॉलिटिकल लीडरशिप नौजवानों के मसाइल पर बात नहीं करती, स्टूडेंट्स के इश्यूज पर बात नहीं करती, एजुकेशन के हवाले से बात नहीं करती। ये काफ़ी ना था। तो हमने जी गुज़श्ता साल 2022 12 अगस्त का ये दिन था जब हमने इस बात को प्रैक्टिकली सोचना शुरू किया, इनिशिएटिव लिया और MNBurdu.com के नाम से वेबसाइट को लॉन्च किया, जो कि वर्ल्ड यूथ डे पर उसको लॉन्च किया गया। उस दिन उसको लॉन्च करने का मकसद ये था कि इस वेबसाइट पर व्यूवरशिप के लिए और अच्छे डॉलर्स कमाने के लिए, अच्छे पैसों के लिए, अच्छे लाइक्स के लिए, अच्छे सब्सक्राइबर्स के लिए या अच्छे रिव्यूज के लिए हम पॉलिटिकल कंटेंट नहीं बेचेंगे, हम बात नहीं करेंगे PTI की, हम बात नहीं करेंगे मुस्लिम लीग नून की, पीपल्स पार्टी की या किसी और सियासी जमात की, ताकि लोगों को बताया जा सके कि जी इंतखाबात कब होंगे, लोगों को बताया जा सके कौन सी पार्टी अच्छी है, कौन सी बुरी है। नहीं, इसके लिए पाकिस्तान का मीडिया मौजूद है जो कि पूरा दिन यही मंचन बेचता है। हमने बात करनी है जी स्टूडेंट्स के इशूज़ के हवाले से बात करनी है कि किस तरह से मैट्रिक, इंटर, BS ऑनर्स के बाद अगर एक बच्चा है तो उसको किस तरह की किस फील्ड में जाना चाहिए और कौन सी नौकरियां ऐसी हैं जो कि मैट्रिक के बाद भी, इंटर के बाद भी, दौरान स्टडी भी की जा सकती हैं। कौन से स्किल्स ऐसे हैं जो कि बच्चे को दौरान स्टडी भी पैसे कमाने की मदद कर सकते हैं और कौन कौन से ममालिक हैं जहाँ पर पाकिस्तान के जो स्टूडेंट्स हैं बड़ी तादाद में बैठे हैं, मुफ्त स्कॉलरशिप्स पर ना सिर्फ पढ़ रहे हैं बल्कि डॉलर्स भी कमा रहे हैं और घर वालों को 5 मंडे के घर से 2 कनाल के घर में शिफ्ट करने में भी कामयाब हो चुके हैं। गवर्नमेंट में ऐसी कौन कौन सी जॉब्स हैं जो कि बासानी की जा सकती हैं और हम कोशिश करेंगे कि इस अब प्लेटफॉर्म को रेगुलरली, बिकॉज जब हमने इससे पहले वीडियो बनाई थी, लास्ट वीडियो आई वाज अनमैरिड, आई वाज बैचलर, लेकिन उसी दौरान मेरी शादी हुई और शायद यही वजह थी, एक बड़ा गैप आया। मुझे याद पड़ता है कि जो लास्ट वीडियो हमने बनाई वो तकरीबन 1 माह पहले बनाई, जो कि हमने यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज लाहौर के बाहर जो स्टूडेंट्स का एहतजाज फैमिली कैट के हवाले से पेरेंट्स के साथ उसको कवर किया, लेकिन उसके बाद बवजह शादी हम कंटेंट नहीं बना सके बिकॉज माई वाइफ इज ऑल्सो वन ऑफ यू
وہ بھی ان کا جو تعلق ہے وہ ایجوکیشن کے ساتھ ہے، میڈیکل کے ساتھ ہے، سائنس کے ساتھ ہے. تو شی انکریجڈ می اگین کہ مجھے اس پر دوبارہ سے کام کرنے کی ضرورت ہے. وہ چاہتی ہیں کہ ہم بات کریں، کام کریں اس معاملے پر، اور ہم لوگوں کو بتائیں کہ ایسی کون کون سی فیلڈ ہیں جو کہ چوز کی جا سکتی ہیں، اور ایسے کون سے نوجوان ہیں جو کہ کامیاب ہو چکے، ان سے پوچھا جائے کہ بھائی کیسے ہوئے، ہمارے باقی دوستوں کو بھی بتا دو. تو ہم آج کے اس جو ویڈیو ہے، انٹروڈکٹری ویڈیو ہے، اس میں بنیادی طور پر جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو بتایا جا سکے کہ بھائی آج سے کمر باندھ لیجیے، بیکاز آغاز ہوگا ویڈیوز کا، اور ہم جائیں گے ہر اس ادارے میں جہاں پر ہمیں لگتا ہے کہ بچے اگر یہاں جائیں تو شاید زیادہ اچھے سے اسٹڈی حاصل کر پائیں گے، گروم ہو پائیں گے، زیادہ آسانی سے ان کو تعلیم کے مواقع وہاں مل پائیں گے. کیسے اسٹوڈنٹس کو بغیر فیس کے یا اسکالرشپس پہ یا کس طرح سے فنڈنگ کے ذریعے تعلیم تاکہ ان کی رسائی ممکن بنائی جا سکتی ہے، کون سی اسکلز ایسی ہیں جو کہ ان کو دلائی جائیں تو وہ بآسانی ڈیورنگ اسٹڈی جو ہے وہ اچھے پیسے کما پائیں گے. تو باقاعدہ طور پر جی ہم بات کریں گے ایسے لوگوں کے ساتھ جو کہ جو میں 3-4 فیلڈ سمجھتا ہوں جن کو پاکستان میں ٹچ کرنے کی ضرورت ہے. ہم دیکھتے ہیں CSS کے حوالے سے بات کرنا بڑا ضروری ہے. CSS آپ کا ہو گیا تو آپ کی لائف بدل جاتی ہے، اور جو ISS بھی ہے اس کے حوالے سے بات ہونا بڑا ضروری ہے. جو چھوٹے چھوٹے اسٹارٹ اپس ہیں جو کہ ماہانہ 10 سے 15 لاکھ روپے بھی لوگ کما رہے ہیں، اس حوالے سے بات ہونا بھی بڑا ضروری ہے. جو چھوٹے چھوٹے اسکلز ہیں، جو چھوٹی چھوٹی کورسز ہیں جن میں ہم دیکھتے ہیں کہ ای کامرس کی بات ہوتی ہے، IT سولوشنز کی بات ہوتی ہے، ڈیجیٹل میڈیا مارکیٹنگ اسکلز کی بات ہوتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ڈیجیٹل کانٹینٹ رائٹنگ ہے اس کی بات ہوتی ہے، ویب سائٹ ڈیولپمنٹ کی بات ہوتی ہے، گیم ڈیولپمنٹ کی بات ہوتی ہے، اور مختصر جو ای کامرس کے حوالے سے اور ٹریڈ کے حوالے سے بزنسزم اس حوالے سے بات ہوتی ہے. تو ہم ان شخصیات سے بات کریں گے جو کہ کامیاب ہو چکے اس فیلڈ میں. ان سے پوچھا جا سکے بھائی کون سا راستہ ہے، کون سی راہ ہے، کون سا راہ ہے جو آپ نے اپنایا اور آج آپ کامیاب ہو چکے. ہمارے دوستوں کو بھی بتائیے، اسٹوڈنٹس کو بتائیے. اور ہم یونیورسٹیز کے وائس چانسلر کے ساتھ بھی بات کریں گے، اور HEC حکام سے بات کریں گے، چیئرمین بورڈ کے ساتھ بات کریں گے، جو پالیسیز میں تبدیلیاں آ رہی ہیں وہ بھی بات کریں گے. اور آخر میں آپ کے تمام تر مسائل جو آپ کو درکار ہیں، جو آپ کو جس حوالے سے آپ بات کرنا چاہتے ہیں، پوچھنا چاہتے ہیں، سوالات ہیں، چاہے MD کیٹ کے حوالے سے ہیں، چاہے کسی بورڈ کے حوالے سے ہیں، چاہے وفاقی وزیر تعلیم کے حوالے سے ہیں، یا کسی بھی منسٹر کے حوالے سے ہیں، یا ملک میں تعلیم کی پالیسیز کے حوالے سے ہیں، یا جابس کے حوالے سے ہیں، یا اسکالرشپس کے حوالے سے ہیں، یا ڈیجیٹل میڈیا مارکیٹنگ کے حوالے سے ہیں، یا جو اسمال کورسز ہوتے ہیں جس سے چھوٹی چھوٹی کورسز کے بعد اچھی جاب حاصل کی جا سکتی ہے، اس حوالے سے تمام تر ایشوز پہ ہم بات کریں گے. آپ کا یہ پلیٹ فارم ہے، آپ میں سے کوئی چاہتا ہے جو اس کا حصہ بنے اور وہ اس میں پروڈکٹیو کام کر سکے تاکہ ہم لوگوں تک وہ کانٹینٹ پہنچا سکیں جو کہ ان کی زندگی میں بہتر اور مثبت بدلاؤ لے کر آئے، تو ہم ان کو بھی اپنی ٹیم میں خوش آمدید کریں گے. اور اگر آپ کی اس حوالے سے کوئی بھی سجیشنز ہیں کامنٹ سیکشن میں آپ ہمیں بتا سکتے ہیں، اور ہم کوشش کریں گے کہ ایسا کانٹینٹ آپ تک لایا جائے اور مسلسل لایا جائے بغیر کسی گیپ کے، تاکہ آپ کی زندگی میں بدلاؤ آ سکے. اور آپ میں سے کسی ایک کی زندگی میں بھی پازیٹیو بدلاؤ آ گیا، اس کی جو دعائیں ہوں گی وہی ہماری سبسکرپشن ہے، وہی ہماری فی ہے، وہی ہماری دنیا اور آخرت کی کمائی ہوگی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، میرے والے کے لیے دعا کیجیے گا.